नाजरीन आदाब। 27 जून 2021 मुताबिक 16 ज़िक़ादा 1442 हिजरी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान डॉक्टर हारून रशीद। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मुल्क में टीकाकारी मुहिम की रफ्तार और कोविड सूरत हाल की पेशरफ्त का जायजा लेने के लिए सरकर्दा अफसरान के साथ आज एक मीटिंग का एहतमाम किया। अफसरान ने वज़ीर आज़म को आने वाले महीनों में टीका सप्लाई और पैदावारियत में इजाफे के लिए की जा रही कोशिशों के बारे में तफसील से बताया। वज़ीर आज़म को मुत्तला किया गया कि गुज़श्ता 6 दिनों के दौरान 3 करोड़ 77 लाख टीके लगाए गए। ये तादाद मलेशिया, सऊदी अरब और कनाडा जैसे ममालिक की पूरी आबादी से भी कहीं ज्यादा है। मीटिंग के दौरान इस बात पर भी तबादला ख्याल किया गया कि मुल्क में 128 जिलों में 45 बरस से जायद की उम्र के जुमरे की 50% से जायद आबादी को और 16 जिलों में 45 बरस से जायद की उम्र के जुमरे में 90% आबादी को टीके लगाए जा चुके हैं। वज़ीर आज़म ने इस हफ्ते टीकाकारी मुहिम की तेज रफ्तारी पर इत्मीनान का इजहार किया और जोर देते हुए कहा कि इस रफ्तार को आगे भी बरकरार रखना चाहिए। वज़ीर आज़म ने अफसरान को रियासतों के साथ मिलकर काम करने के लिए हिदायत भी जारी की। इंडियन इंडस्ट्रीज की कानपुर चैप्टर के खातून विंग की सदर वंदना मिश्रा की जाम में फंसने से मौत हो गई। बताया जा रहा है कि जुमे को सदर जमहूरिया के दौरे को लेकर ट्रैफिक को रोका गया था। रेजेंसी अस्पताल जाते वक्त काफी तवील जाम लगा था। वंदना मिश्रा के शौहर पुलिस के सामने रोते गिड़गिड़ाते रहे लेकिन जाम नहीं खुला। आखिरकार वंदना मिश्रा की मौत हो गई। वंदना मिश्रा की मौत के बाद पुलिस ने एक ट्वीट करके माफी मांगी है। पुलिस कमिश्नर ने अपने ट्वीट में लिखा है कि IIA की सदर वंदना मिश्रा की मौत के लिए कानपुर सिटी पुलिस और जाती तौर पर मैं माजरत खा हूं। मुस्तकबिल के लिए यह बड़ा सबक है। हम अहद करते हैं कि हमारा रूट बंदोबस्त ऐसा होगा कि कम से कम वक्त के लिए शहरियों को रोका जाए ताकि ऐसे वाकयात दोबारा न हो। इस मामले में पुलिस कमिश्नर ने दारोगा समेत 3 पुलिस अहलकारों को मुअत्तल भी कर दिया है। दिल्ली बॉर्डर पर मुतनाज़िया ज़रई क़वानीन के खिलाफ किसानों का धरना व मुजाहरा जारी है और आज इसके 7 माह मुकम्मल हो गए हैं। इस मौके पर संयुक्त किसान मोर्चा ने मुख्तलिफ रियासतों में राजभवन मार्च करने का ऐलान किया था, जिसके पेश नजर राजधानी दिल्ली, पंजाब, हरियाणा वगैरह रियासतों में किसान मुजाहिरीन सड़कों पर निकले। किसान मुजाहिरीन मुतनाज़िया ज़रई क़वानीन की वापसी और MSP पर कानून बनाए जाने का मुतालिबा करते हुए मरकज की मोदी हुकूमत को तनकीद का निशाना भी बनाया। राजधानी दिल्ली में किसान लीडरों के जरिए राजभवन मार्च के ऐलान को देखते हुए हफ्ते के रोज सख्त सिक्योरिटी इंतजाम देखने को मिले। ताराचंद माथुर मार्ग और राजनिवास के पास गाड़ियों की आमद-ओ-रफ्त रोक दी गई। जुमे के रोज ही किसान तंजीमों ने कहा था कि वो हफ्ते को दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर अनिल बैजल से मुलाकात कर उन्हें अर्जदात पेश करेंगे, लेकिन दिल्ली लेफ्टिनेंट गवर्नर दफ्तर के मुताबिक किसानों को अनिल बैजल से मुलाकात की इजाजत नहीं दी गई। एक अफसर ने कहा उन्हें यानी किसानों को अपनी अर्जदात DCP सिविल लाइंस को सौंपने के लिए कहा गया है। मिस्टर टिकैत ने कहा कि किसान तंजीमें हुकूमत से बात करना चाहती हैं ताकि मसला हल हो सके। हुकूमत जैसे ही ज़राअती इस्लाहात के 3 नए कवानीन को वापस लेगी और फसलों की MSP से मुतालिक कानून बनाएगी तो ये तहरीक खत्म हो जाएगी। चेन्नई में मई 2018 में तूतीकोड में एंटी स्टेरलाइट मुजाहरे के दौरान पुलिस की फायरिंग में 13 अफराद की मौत के हवाले से मद्रास हाईकोर्ट चीफ जस्टिस ने वेदांता का सिम्युलेटर प्लांट बंद करने का मुतालबा करते हुए पुरतशद्दुद एहतजाज में मारे गए लोगों के अहले खाना को दिए जाने वाले मुआवजे का जिक्र करते हुए कहा कि क्या मुतासरीन को महज पैसे देकर मामले को रफा दफा करना मुमकिन है। चीफ जस्टिस ने मजीद कहा कि यह तशवीशनाक बात है कि रियासत अपनी पुलिस के जरिए निहत्ते मुजाहिरीन पर गोलियां बरसा रही है और 3 साल बाद भी किसी के खिलाफ मामला तक दर्ज नहीं किया गया। आईनी उसूलों पर चलने वाले समाज के लिए यह अच्छा नहीं है कि हम मुतासरीन के अहले खाना को मुआवजा दें और पुलिस की कार्रवाई और उसके मुमकिन जुल्म को नजरअंदाज कर दें। एम्स दिल्ली के डायरेक्टर डॉक्टर रणदीप गुलेरिया ने NDTV से बातचीत के दौरान कहा कि कोरोना वायरस की तीसरी लहर दूसरी लहर की तरह संगीन होने का इम्कान नहीं है। ख्याल है कि कोरोना की दूसरी लहर के दौरान यौमिया केसेस की तादाद 4 लाख से तजावुज कर गई थी और बड़ी तादाद में लोगों ने ऑक्सीजन की कमी के सबब दम तोड़ दिया था और डॉक्टर और तीमारदार बेबसी के आलम में कुछ नहीं कर सके। डॉक्टर गुलेरिया ने अगरचे तीसरी लहर को दूसरे लहर के मुकाबले कम खतरनाक करार दिया है, लेकिन उनका कहना है कि दूसरी लहर के खतरे को इंतहाई कलील समझना भी एक बड़ी भूल होगी। एम्स के डायरेक्टर ने कहा कि हमें तीसरी लहर से निपटने के लिए दूसरी लहर के तजुर्बात से हासिल किए गए सबक का इस्तेमाल करने की जरूरत है। इरम एजुकेशनल सोसाइटी के नौ मुंतखब मैनेजर अलहाज डॉक्टर ख्वाजा बज़मी यूनुस ने लखनऊ के नौजवान शायरों की शेरी व अदबी खिदमत का एतराफ करते हुए एक एजाजिया तकरीब का एहतमाम किया। इस मौके पर उन्होंने अपने वालिद अल-मुलक़्क़ब सर सैयद सानी डॉक्टर ख्वाजा सैयद मोहम्मद यूनुस के नाम से मंसूब अवार्ड से भी नवाजा। अवार्ड याफ्तागान में डॉक्टर मंसूर हसन खां, शकील गयावी, फारूक आदिल और रुबीना
ایاز شامل تھے۔ اس تقریب کا اہتمام اردو زبان و ادب کے دلدادہ و سماجی خادم روزنامہ اپنا اخبار کے ایڈیٹر عارف نگنامی نے کیا۔ معروف افسانہ نگار و سوسائٹی کے ایڈوائزر ایچ ایم یاسین نے تقریب کی نظامت کا فریضہ انجام دیا۔ سوسائٹی کے مینیجر ڈاکٹر بزمی یونس نے تقریب کے شرکاء کو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میرے والد مرحوم ڈاکٹر سید خواجہ یونس نے اپنی تمام تر علمی و ادبی خدمات کے علاوہ ملک و بیرون ملک کے مشہور ترین شعراء و ادبا کو اس سوسائٹی کے تحت منعقد ہونے والے پروگراموں میں مدعو کر کے اردو ادب کے فروغ میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اس لیے میرا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ اس نقش قدم کو اپناتے ہوئے ان کے بنائے ہوئے راستے کو مزید روشن کروں تاکہ علم و ادب کا جھنڈا ہمیشہ بلند رہے۔ مجلس برسی برائے ایصال ثواب بلبل ہند، ادیب و شاعر، خطیب و ذاکر، معلم و مربی، متین و خلیق، مشفق و مہربان استاد الاساتذہ، حجت الاسلام والمسلمین مولانا سید ابن حیدر صاحب تابصرہ آج بتاریخ 27 جون 2021 بروز یکشنبہ اتوار بوقت 10 بجے صبح بمقام حضرت قاسم ہال نزد روضہ فاطمین رستم نگر لکھنؤ میں منعقد ہوگی۔ مجلس کو حجت الاسلام مولانا سید محمد فائز باقری صاحب قبلہ خطاب فرمائیں گے۔ سوگواران نے خانوادہ مولانا سید ابن حیدر مرحوم میں تمام علماء، اساتذہ و طلاب اور مومنین سے پرخلوص شرکت کی گزارش کی ہے۔ عام آدمی پارٹی رکن پارلیمنٹ سنجے سنگھ نے موہن بھاگوت کو لکھی گئی چٹھی کا تذکرہ کرتے ہوئے بتایا کہ انہوں نے آر ایس ایس سربراہ سے ملاقات کا وقت مانگا ہے اور میٹنگ میں بی جے پی کے ساتھ ساتھ ٹرسٹ کے ذریعے کیے گئے زمین گھوٹالے کے کاغذات پیش کریں گے۔ سنجے سنگھ نے الزام عائد کیا ہے کہ بی جے پی میئر رشی کیش اپادھیائے کے رشتہ دار روی موہن تیواری کی خریدی 10 کروڑ روپے کی زمین کی ڈیل میں پارٹنر سلطان انصاری، ہریش پاٹھک، کسم پاٹھک ہیں۔ ان لوگوں نے ہی رام جنم بھومی کو 2 کروڑ کی زمین 18.5 کروڑ روپے میں فروخت کی تھی۔ آپ رکن پارلیمنٹ سنجے سنگھ نے تنزیہ ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے لکھا ہے کہ بی جے پی والے ٹرسٹ کے ساتھ مل کر شری رام مندر کی زمین خریداری کے نام پر چندہ چوری کر رہے ہیں۔ امید ہے کہ آج پی ایم میٹنگ میں ضرور پوچھیں گے کہ گھوٹالے میں کس کس کو حصہ ملا۔ یہاں قابل ذکر یہ بھی ہے کہ پی ایم مودی کی ورچوئل میٹنگ میں ایودھیا زمین گھوٹالے کے تعلق سے کوئی بات چیت نہ ہونے کی خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں۔ دبستان اہل قلم لکھنؤ کے تحت ایک طرحی مشاعرہ مثل طرح ایک دن ہم بھی چلے جائیں گے دنیا چھوڑ کے پر آج دوپہر 2 بجے ادبی نشیمن الماس باغ لکھنؤ میں منعقد ہوگا، جس کی صدارت ڈاکٹر عصمت ملیحبادی فرمائیں گے اور نظامت کے فرائض ڈاکٹر ہارون رشید انجام دیں گے۔ بحیثیت مہمان خصوصی رام پرکاش بےخود شریک ہوں گے۔ اس موقع پر 2 اہم شخصیت کو صحافتی خدمات کے اعتراف میں اعزاز سے بھی نوازا جائے گا۔ دبستان اہل قلم کے صدر ڈاکٹر مخمور کاکوروی نے شعراء سے مقررہ وقت پر شرکت کی گزارش کی ہے۔ یہ اطلاع دبستان اہل قلم کے جنرل سیکریٹری موعد رہبر نے دی ہے۔ انسانیت ویلفیئر سوسائٹی کے ضلع صدر عاصم مارشل نے بتایا کہ آج بلوچ پورہ کے باشندوں اور آس پاس کے نوجوانوں نے مل کر خون کا عطیہ پروگرام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ انہوں نے کہا کہ خون عطیہ پروگرام ایک تہوار کے مانند ہے۔ یہ ایک ایسا تہوار ہے جس میں نسلی تفریق نہیں ہوتی۔ عاصم مارشل نے بتایا کہ انسانوں کی جان بچانے اور انسانیت کا پیغام دینے کے لیے آج ہم اس خون عطیہ کیمپ کو ایک تہوار کے طور پر منا رہے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو رضاکارانہ طور پر خون کا عطیہ کے لیے بیدار کیا جا سکے۔ انہوں نے لوگوں سے اپیل کی کہ رضاکارانہ طور پر خون کا عطیہ دیں تاکہ ضرورت مندوں کو خون مل سکے اور ان کی زندگیاں بچائی جا سکیں۔ سماجی کارکنوں، تنظیموں اور علاقائی پولیس کے اعلیٰ افسران کے علاوہ تمام مذاہب اور برادری کے افراد خون عطیہ کیمپ میں موجود تھے۔ اس کیمپ میں 50 یونٹ سے زائد خون عطیہ لوگوں نے دیا۔ اتر پردیش کے کابینی وزیر برائے اقلیتی بہبود اوقاف حج نند گوپال گپتا نندی نے آج جانکاری دیتے ہوئے بتایا کہ یو پی اقلیتی کمیشن میں اشفاق سیفی کو چیئرمین بنایا گیا ہے۔ معلوم رہے کہ اتر پردیش اقلیتی کمیشن میں لمبے عرصے سے چیئرمین کا عہدہ خالی تھا، جس کی وجہ سے کمیشن کے کاموں پر اثر پڑ رہا تھا۔ مسٹر نندی نے بتایا کہ اتر پردیش اقلیتی کمیشن میں آگرہ کے اشفاق حسینی کو چیئرمین بنایا گیا ہے، جبکہ وارانسی کے حیدر عباس، میرٹھ کے سریش جین، شاہجہاں پور کے نویندو سنگھ، علی گڑھ کے سلمان افروز خان، گورکھپور کے بخشش احمد وارسی، لکھنؤ کی رومانہ صدیقی اور لکھنؤ کی انیتا جین کو ممبر نامزد کیا گیا ہے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے پر شائع رپورٹ کے مطابق ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ تہران کبھی بھی جوہری معاہدے سے علیحدہ نہیں ہوا تھا کہ جو اب اس میں واپس آئے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان سعید خطیب زادہ نے صحافیوں کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ کو غیر قانونی پابندیوں کو ختم کرنے، اپنی ذمہ داریوں پر مؤثر طریقے سے عمل کرنے اور جوہری معاہدے میں واپس جانے کا فیصلہ کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ اسلامی جمہوریہ ایران کبھی بھی جوہری معاہدے سے علیحدہ نہیں ہوا تھا کہ جو اب اس میں واپس آئے۔ سعید خطیب زادہ نے کہا کہ امریکہ اور یورپ یہ بات بخوبی جانتے ہیں کہ جوہری معاہدے سے امریکہ کی یک طرفہ دستبرداری اور ایرانی عوام کے خلاف غیر قانونی اور جابرانہ پابندیاں عائد کرنے اور یورپ کی خاموشی کے باوجود ایران معاہدے پر قائم رہا۔ انہوں نے کہا کہ ویانا مذاکرات کے دوران بار بار کہا گیا کہ یہ امریکہ ہے جس نے جوہری معاہدے کے توازن کو درہم برہم کر کے جوہری معاہدے کے نفاذ کے راستے میں رکاوٹ پیدا کی۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ شروع دن سے ہی ہمارا موقف ایک ہی تھا اور ہمارا موقف تبدیل نہیں ہوا ہے۔
चीन के वसती शहर के एक मार्शल आर्ट्स स्कूल में आग लगने से 18 बच्चे हलाक और 16 जख्मी हो गए। बीजिंग काउंटी हुकूमत की जानिब से एक बयान में कहा गया है कि हुक्काम आग की वजह जानने की तहकीकात कर रहे हैं। सरकारी मुलाजिमीन के मुताबिक बीजिंग तोतियाओ न्यूज के हवाले से बताया गया कि आग लगने के वक्त अहाते में 34 तलबा मौजूद थे। जख्मियों में से 4 को शदीद चोटें आई हैं, जिन्हें फौरी तौर पर मकामी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, जहां डॉक्टरों ने बताया कि वो उन्हें बचाने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। बयान में कहा गया है कि सूबे हियान में मौजूद सेंटर के मैनेजर को गिरफ्तार कर लिया गया है, ताहम आग लगने की वजह अभी तक वाज़ेह नहीं है। एक ओहदेदार ने बताया कि इस स्कूल को जेंगसिंग मार्शल आर्ट सेंटर कहा जाता है। डाउन की रिपोर्ट के मुताबिक हलाक होने वाले बेशतर बच्चों की उम्र 7 से 16 साल है। पाकिस्तानी वज़ीर आज़म इमरान खान ने अफगानिस्तान से अमरीकी फौज समेत नीटू अफवाज के इनखला का अमल जारी रहने और अफगानिस्तान पर तालिबान के बढ़ते हुए असर और रसूख के दरमियान कहा है कि अफगानिस्तान से अफवाज की वापसी के लिए तारीख तय करने के अमरीकी फैसले से तालिबान पर पाकिस्तान का असर मादूम हो गया है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने बुध के रोज रिकॉर्ड शुदा न्यूयॉर्क टाइम्स के 2 सेंटर एडिटर्स को दिए गए एक इंटरव्यू में अफगानिस्तान से अमरीकी फोर्सेज के इनखला के बाद वाशिंगटन के साथ एक नया ताल्लुक कायम करने पर जोर दिया है। इंटरव्यू 25 जून को उस वक्त शाये हुआ था जब अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने अपने अफगान हम मनसब अशरफ गनी से व्हाइट हाउस में पहली मर्तबा मुलाकात की थी। अमेरिका की एक अदालत ने गुज़श्ता साल सियाफाम अमेरिकी शहरी जॉर्ज फ्लॉयड की हिरासती मौत के जुर्म में नया पुलिस के साबिक पुलिस अफसर डेरिक शॉवेन को 22 साल और 6 माह कैद की सजा सुनाई है। जज ने सजा सुनाए जाने से पहले कहा कि यह सजा आपको मिले हुकूक के गलत इस्तेमाल और जॉर्ज फ्लॉयड के साथ हुए जुल्म और बर्बरियत का नतीजा है। वाज़ेह रहे कि अप्रैल 2020 में 45 साल शॉवेन के कत्ल के इल्जाम में फ्लॉयड को गिरफ्तार किया गया था। हिरासत में रखे जाने के दौरान पुलिस अफसर ने 3rd डिग्री का इस्तेमाल करते हुए फ्लॉयड की गर्दन को अपने घुटनों में दबा कर रखा था, जिसकी वजह से उसकी मौत हो गई। अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने सियाफाम अफ्रीकी अमेरिकी शहरी जॉर्ज फ्लॉयड के कत्ल के इल्जाम में पुलिस के साबिक अफसर डेरिक शॉवेन को दी गई 22.5 साल कैद की सजा के बारे में कहा कि यह मुनासिब है। अमेरिकी सदर ने जॉर्ज फ्लॉयड के अहले खाना से वादा भी किया है कि वो उनके नाम से पुलिस इस्लाहात का बिल पास करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा ने इसराइल पर इल्जाम आयद किया है कि बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खुली खिलाफ वर्जी करते हुए मगरबी किनारे और मशरिकी यरूशलेम में यहूदी आबादकारियों में तौसी की गई है। गैर मुल्की खबर रसा एजेंसी के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा ने आबादकारियों को गैर कानूनी करार देते हुए नई इसराइली हुकूमत पर जोर दिया है कि उनकी तौसी का अमल फौरी तौर पर रोक दिया जाए। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस और मशरिक़ी वस्ता के लिए खुसूसी मंदूब ने जुमेरात को सिक्योरिटी काउंसिल की 2016 की करारदाद पर अमल दरामद के हवाले से रिपोर्ट किया था, जिसमें कहा गया था कि आबादकारियों की कोई कानूनी हैसियत नहीं है। रिपोर्ट में मुतालबा किया गया था कि मगरिबी किनारे और मशरिकी यरूशलेम में आबादकारियों में तौसी के अमल को रोका जाए। बुलबुल हिंद मौलाना सैयद इब्न हैदर क़िबला की मुनासिबत से अवधनामा में चंद तहरीरें शाये हुई हैं। पहली तहरीर आयतुल्लाह अकीलुल ग़रवी की शाये हुई है, जिसमें वो लिखते हैं, जनाब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन उम्दतुल ज़ाकिरीन उस्ताजुल असातिज़ा मौलाना सैयद इब्न हैदर साहब क़िबला लखनवी बिलाशुबा ऐसे उलमा और ज़ाकिरीन में शुमार होते हैं जिनका खमीर ही इरफान व इश्क़ आइम्मा अहले बैत अलैहिस्सलाम से तैयार हुआ था। उनके रेलत से उलूम और अक़दार का एक सजीला पैकर खाके लखनऊ में रूपोश हो गया। उनकी शख्सियत वज़ादारी, हिफ्ज़ मरातिब, हुस्न इखलाक, मुरव्वत और बुजुर्गवारी के अक़दार का एक जिंदा मंशूर थी। यूँ तो तदरीस और तज़कीर बस यही 2 कलमात उनकी हयात मानवी का खुलासा है। मदरसा नाज़मिया लखनऊ में उलूम दीनिया की तदरीस और मजलिस हुसैन अलैहिस्सलाम में उमूर दीनिया की तज़कीर, लेकिन बज़ाहिर इन 2 छोटे छोटे कलमात की फ़िक्री, अमली, इखलाकी और अदबी तफसील बहुत ज़्यादा है। उनके तलामिज़ा उनसे बहुत इरादत व अक़ीदत रखते थे और वो निहायत शफ़क़त और शगुफ्तगी के साथ अपने तलामिज़ा की तरबियत करते थे और फ़न ज़ाकिरी में भी वो एक मुनफरिद रिवायत के अमानतदार थे। नोक पलक से सजी सवरी हुई ज़बान, गूंगे मतालिब को ज़बान देने वाले बरजस्ता मुहावरे, मुजर्रद मानी को महसूस पैकर अता करने वाली तरकीबें और मुक्तज़ाए हाल के मुताबिक असालीब बयान का इंतखाब उनका तुर्रे इम्तियाज था। फिल जुमला ये कहना हकीकत से करीब होगा कि उनका उसलूब ज़ाकिरी हर लिहाज से एक मुस्तहकम और मतीन उसलूब था। बहुत पुरजोश उसलूब नहीं था। मजमे से दाद तलब नहीं होते थे, मजमा खुद दाद देने पर मजबूर होता था। आवाज़ भी फ़न ज़ाकिरी के लिए निहायत मौजू पाई थी। उनका लहजा ऐसा था कि समातों में रस घोलता था और लफ्ज़ों में सोए हुए मानी को ऐसे जगाता था कि वो मुस्कुराते हुए आंखों में खपने लगते थे।
اکثر جب شعراء کی پیشخوانیوں کے بعد وہ اپنا بیان شروع کرتے تھے تو ان جملوں سے ابتدا کرتے تھے: ابھی ابھی آپ نظم سماعت فرما رہے تھے، اور ظاہر ہے کہ نظم کے بعد نثر میں وہ کیف باقی نہیں رہتا جو نظم کا مد مقابل ہو سکے، لیکن اسے کیا کیا جائے کہ جب نظم اپنی معراج پر پہنچ جاتی ہے تو مشیت قرآن بھیج دیتی ہے۔ اس لیے میں نے بھی قرآن پاک کی ایک مختصر سی آیت کریمہ بحر خفیف میں تلاوت کر دی، جس سے نظم بگڑنے نہ پائے، نثر بکھرنے نہ پائے۔ کبھی کبھی تو وہ اپنے جملوں کو ادا کرنے کے بعد جب داد پاتے تھے تو شعراء کی طرح ہاتھ اٹھا کر آداب بھی بجا لاتے تھے، لیکن یہ ضرور ہے کہ ایسے موقعوں پر ہاتھ کا اشارہ بہت ہلکا ہوتا تھا، اس میں بھی ایک متانت کا انداز تھا۔ ان کی شخصیت میں وہ تمام عناصر نہایت متناسب انداز سے مجتمع تھے جو تہذیب مودت اہل بیت پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ممتاز عناصر ہیں۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر ریحان حسن کا مضمون مولانا سید ابن حیدر قبلہ کی طرز تحریر پر اور منظوم حصے میں زیغم بارہ بنکوی، سید جرار رضا جائسی اور مولانا ارشاد حسین معروفی کی تعزیتی نظمیں بھی موجود ہے۔ مولانا ارشاد حسین معروفی کی نظم سے چند اشعار ملاحظہ ہو: علم میں مہر ضیابار تھے ابن حیدر، دہر میں تابش کردار تھے ابن حیدر، خطبہ دیتے تھے وہ بے خوف و خطر منبر سے، مدھ میں میسم تمار تھے ابن حیدر، علم فن ان کے قدم کے تھے رہین منت، مسند درس کے شاہکار تھے ابن حیدر، کیوں نہ ہو عرش الا فکر رسا پر نازا، فرش پر سو کے بھی بیدار تھے ابن حیدر، خاموشی میں بھی جہاں شان تکلم تھی عیاں، رہ کے چپ صاحب گفتار تھے ابن حیدر، بلبل ہند خطابت میں لقب پایا تھا، مثل نو نہروی فنکار تھے ابن حیدر، ان کو حیدر کی غلامی کا شرف حاصل تھا، عشق میں بوذر و عمار تھے ابن حیدر، درد و رقت سے شہیدی کے مصائب پڑھتے، ابن حیدر کے فداکار تھے ابن حیدر، مسکراتے تھے کبھی پھول کی مانند جناب، گریا کرتے تھے عزادار تھے ابن حیدر، مرگ عالم سے کبھی پر نہیں ہوتا رخنا، حسن مضبوط کی دیوار تھے ابن حیدر، سوگ میں مادر علمی ہے جہاں رحلت سے، غمزدہ قوم ہے سردار تھے ابن حیدر، لکھنؤ کے چمنستان میں آئی ہے خزاں، ایک نادر گلے گلزار تھے ابن حیدر، ان کے مرنے سے فضا ہو گئی سونی سونی، دل ہے ویران کے دلدار تھے ابن حیدر، ان کے شاگرد تھے ارشاد ہزاروں علماء، قلعہ دین کے معمار تھے ابن حیدر۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔